नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अला इन्न औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून लहुमुल बुश्रा फ़िल हयातिद दुन्या व फ़िल आखिरति ला तब्दीला लिकलिमातिल्लाह सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व असहाबि मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। सामीन मोहतरम, आज सफरुल मुज़फ़्फ़र की 2 तारीख है, जुम्मतुल मुबारक का दिन है। हम औलिया इकराम, बुजुर्गान दीन, अल्लाह वाले लोगों की बातें करेंगे, क्योंकि इस सफर के महीने की जो निस्बत है, जो ताल्लुक है, वो औलिया अल्लाह से। तो हम औलिया अल्लाह की शान, उनके करामात, उनका तसव्वुफ, उनकी मारफत, अल्लाह तबारक व तआला के जो कुर्ब उनको नसीब हुआ, अल्लाह ताला के जो इनामात अपने नेक बंदों को अल्लाह अता फरमाता है, उनका हम जिक्र करेंगे। लेकिन इससे पहले हमारे मुआशरे के अंदर कुछ फैली हुई खराबियां, कुछ फैली हुई बुराइयां जो आज भी मौजूद हैं, वो है जनाबे वाला सफर के महीने को कुछ हमारे मुआशरे के अंदर कुछ अफराद ऐसे हैं जो मनहूस समझते हैं। ये सफर का महीना नहूसत वाला है, इसमें लोग शादियां नहीं करते, इसमें लोग सफर नहीं करते, इसमें जनाबे वाला मकान नया बनाया तो उसमें लोग शिफ्ट नहीं होते, और इसी तरह की जनाबे वाला बहुत सारी ऐसी खराबियां हैं कि जनाब सूरज ग्रहण लग जाए तो उसको मनहूस समझा जाता है, चांद ग्रहण लग जाए तो उसको मनहूस समझा जाता है कि चांद ग्रहण लगने से जो हमला औरत होती है उसके बच्चे पर असर पड़ता है, या सूरज ग्रहण लगता है तो उस हमला औरत के जनाबे वाला बच्चे पर असर पड़ता है। और इसी तरह के आदमी काम पर जा रहा है तो सामने अगर कोई बंदा मिल गया तो जनाबे वाला अगर खुदा ना खास्ता काम नहीं हुआ तो फिर वापस आकर उस बंदे को कोसने लगते हैं कि ये मनहूस मेरे मत्थे लगा था, ये सामने आया था जिसकी वजह से मेरा काम नहीं हुआ, ये मनहूस बंदा है, ये फला है। तो किसी चीज को या किसी दिन को या किसी महीने को मनहूस कहना शरीयत के अंदर बिल्कुल इसकी कतन इजाजत नहीं है। शरीयत इस चीज से बिल्कुल मना करती है। नबी करीम रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वला अदवा वला तीरा वला हामा वला सफरा, फरमाया कि वला अदवा, कोई भी बीमारी मुतअद्दी नहीं होती। यानी आज हमारे मुआशरे में ये होता है कि अगर किसी को बीमारी है तो लोग उससे नफरत करने लगते हैं कि इसके बर्तन में खाना पीना नहीं है, इसके पास नहीं बैठना, इससे दूर रहना है, या आपको बीमारी लग सकती है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कोई भी बीमारी मुतअद्दी नहीं होती, यानी एक जिस्म से या एक इंसान के जिस्म से उड़कर दूसरे को नहीं लग सकती। फरमाया ला अदवा, कोई बीमारी मुतअद्दी नहीं होती, वला हामा, और कोई हामा नहीं है। ये जो हामा है ये एक बातिल, ये एक मन घड़त, ये एक झूठा अकीदा था, नजरिया था दौर जहलियत का। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले लोगों का यही तरीका था कि वो बदशगुनी लेते थे, वो जनाबे वाला बदफाली लेते थे। जिस तरह के आज हमारे मुआशरे में है कि जनाबे वाला सूरज ग्रहण लगने से ये हो जाता है, चांद ग्रहण लगने से ये हो जाता है, सफर का महीना नहुसत वाला है, तो वो लोग भी इसी तरह के बातिल नजरियात और एतकाद रखते थे। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वला अदवा वला हामा वला सफरा वला तीरा, कि और वो लोग जो थे ना वो परिंदे को उड़ाते थे। यानी कोई सफर पर जा रहे हैं, कोई शादी वगैरह करना चाहते हैं या कोई कारोबार करना चाहते हैं, तो वो एक परिंदे को पकड़कर उड़ाते थे। अगर परिंदा दाएं तरफ को उड़ा तो वो समझते थे ये अच्छा शगुन है, ये अच्छा फाल है, काम करना चाहिए। अगर परिंदा बाएं तरफ को मुड़ गया तो कहते थे ये बदशगुन है, ये बुरा फाल है, इसमें काम नहीं करना चाहिए। तो इसी तरह का वला हामा ये उनका बातिल नजरिया अकीदा था। और फरमाया वला सफरा, और सफर का महीना किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता। सफर के महीने को अल्लाह तबारक व तआला ने ही अपनी हिकमत से पैदा फरमाया है। जिस तरह दूसरे दिनों को, दूसरे महीनों को अल्लाह ने अपनी हिकमत से पैदा फरमाया है, इसी तरह सफर के महीने को भी रब्बे जुल जलाल ने अपनी हिकमत से पैदा फरमाया है। तो लिहाजा ये बातिल एतकाद, ये नजरियात, ये बदशगुनी, ये बदफाली का शरीयत के साथ, इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। एक मुसलमान के लिए हुक्म है
کہ وہ اپنے اللہ پر توکل کرے, اپنے اللہ کی ذات پر بھروسہ کرے. اسی طرح جناب والا بدشگونی لیتے ہیں, اخباروں کے اندر آتا ہے وہ ستاروں کا کھیل, لوگ اپنے ستارے چیک کرتے ہیں, ستارے کہنے والے کہہ دیتے ہیں جی آپ کا ستارہ اس وقت زوال میں ہے, تو لوگ ستاروں پر ایمان رکھ کے بیٹھ جاتے ہیں. اگر ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ کا ستارہ عروج پایا ہے, آنے والے وقت میں یہ ہو جائے گا, آنے والے وقت میں آپ کے لیے یہ خوشخبری آئے گی, آنے والے وقت میں آپ کا جناب بزنس یوں چلے گا, کاروبار یوں چلے گی, شادی ہوگی, شادی فلاں ہوگی, آپ کی زندگی اچھی گزرے گی. تو یہ ساری کی ساری جو ہیں یہ بدشگونیاں اور بدفعالیاں ہیں. کسی برے فعال کو, برے خیال کو, برے عقیدے کو, برے نظریات کو اپنے آپ پر تھوپ دینا شریعت کا اس سے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. ہاں, نیک شگن لینا, اچھا فعال لینا کہ یعنی یہ چیز میرا اللہ چاہے گا تو میرا اللہ میرے لیے بہتر فرما دے گا. کوئی ستارہ کسی کو نقصان نہیں دیتا, کوئی دن کسی کو نقصان نہیں دیتا, کوئی مہینہ کسی کو نقصان نہیں دیتا, نہ چاند گرہن سے نقصان ہوتا ہے, نہ سورج گرہن سے نقصان ہوتا ہے. اور نہ جناب والا ہمارے معاشرے کے اندر ایک یہ بات بھی ہے کہ جوتا اتارتے وقت ایک جوتا دوسرے جوتے پر چڑھ گیا تو کہتے ہو یہ تو جناب برا شگن ہے, یہ بد شگنی, اس طرح جناب آپس میں لڑائی ہو جائے گی, آپس میں مخالفت ہو جائے گی. اور خالی کینچی چلانے سے کہا جاتا ہے کہ گھر میں لڑائی ہو جاتی ہے. چھوٹا بچہ ہوتا ہے, اس کے کپڑے دھوتے وقت اس کو نچوڑتے نہیں ہیں بعض لوگ, تو کیوں نہیں نچوڑتے, کہ جناب اس نچوڑنے سے بچے کو درد ہوتا ہے, بچے کو تکلیف ہوتی ہے. تو یہ ہمارے معاشرے کی بہت زیادہ خرابیاں ہیں جن کا شریعت کے ساتھ, اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. خاص طور پر خواتین ان تہم پرستی, ان وہم پرستی, ان بد خیالی, بد شگونی, بد فعالی, بد اعتقادی, بد نظریاتی کے اندر خواتین زیادہ مبتلا ہیں, اور کچھ مرد حضرات بھی ہیں. جی ہمارے وہ بڑے یوں کرتے تھے, ہمارے بڑے یوں کہتے تھے, ہمارے بڑے فلاں کرتے تھے, ہمارے بڑے فلاں کرتے تھے. بھائی بڑوں کی بات کو بعد میں, پہلے آپ قرآن کو دیکھو, حدیث کو دیکھو, رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے طریقے کو دیکھو. یہ ہے آپ کا اسلام کا حسن, یہی آپ کے اسلام کی خوبصورتی ہے کہ آپ کسی پیر ولی, کسی مولوی, کسی بڑے بزرگ کو بعد میں رکھتے ہیں, پہلے اللہ کے فرمان کو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو آگے رکھتے ہیں. جو اللہ کے فرمان سے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے, قرآن سے, حدیث سے ہمیں جو ملتا ہے اس بات پر اعتقاد, ہمارا عقیدہ, ہمارا نظریہ اس بات پر ہونا چاہیے. تو یہ چند باتیں ضروری تھی جو میں نے آپ سے کرنی تھی. تو انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں پھر اولیاء اللہ کی جو ہیں باتیں کریں گے, اولیاء اللہ کی شان و عظمت کے بارے میں عرض کریں گے. قرآن کی آیت میں نے پڑھی ہے, رب ذوالجلال نے سورہ یونس میں فرماتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. تو انشاءاللہ اس آیات کا ترجمہ, اس آیات کی تفسیر, اس آیات کی تشریح, اس کا شان نزول انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں عرض کریں گے. اللہ تعالی ہمیں جو ہم نے پڑھا سنا اس کو یاد رکھنے, عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوایا ان الحمدللہ رب العالمین.